अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ आज इरफान अहमद खान साहब जर्मनी से हमारा साथ देंगे। एक बयान कल का बड़ा गर्दिश कर रहा है, जो गैर मुल्की जर्मनी में रह रहे हैं, उनके मतलब कि जनाब हम इनको जर्मनी से निकाल देंगे, चाहे इनके पास जर्मन पासपोर्ट है, चाहे ये जो मर्ज़ी कर लें। एएफडी की तरफ से ये बयान आया है और सोशल मीडिया पे भी काफ़ी इस बयान के बारे में रोशनी डाली जा रही है। खान साहब से पूछेंगे कि ये पार्टी कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है और आने वाले दिनों में खान साहब क्या देखते? खान साहब, इतना बड़ा बयान दे देना कि गैर मुल्की जो है वो यहाँ पे महफूज नहीं है, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें, ये एएफडी पार्टी जो है इसके आइन का हिस्सा है। जो पार्टी का मंशूर होता है उसी में वो उन्होंने अपनी बेस ये रखी है कि जर्मनी जो है सिर्फ जर्मनों के लिए है और जो गैर मुल्की, जो किसी किस्म के गैर मुल्की हैं, उनको वो उनका माटो यही है कि भाई हम इनको जर्मनी से निकाल देंगे। इसी बेस पे वो अपना पार्टी का मंशूर लेके चल रहे हैं। और जर्मनी के बाद हिस्सों में जो कमजोर हिस्से कह लें, जहां पे बेरोजगारी ज्यादा है या गुर्बत ज्यादा है, वहां पर वो ज्यादा मकबूल हो रहे हैं। और अब तो एक दो शहरों में उनके मेयर भी चुने गए हैं। आपको पता है, मेयर 50% से ज्यादा जर्मनी के कानून के मुताबिक शहर की जो आबादी है उसका, जो जिनके पास राइट ऑफ वोट होता है, उसमें 50% से ज्यादा वोट लेने वाले को मेयर जो है बनाया जाता है। तो दो शहरों में वो 50% से ज्यादा वोट जो है वो लेके अपने बंदे मेयर भी बना चुके हैं। असेंबलियों में उनकी पोजीशन ऐसी आ गई है कि भाई अब वो एक स्ट्रॉन्ग आवाज बनते चले जा रहे हैं। लेकिन इसके जर्मनी का जो बेसिक कानून है, जिसे आइन का हिस्सा है, जो आइन का, उसके अंदर इस किस्म के नजरियात की मंफी की गई है कि जर्मनी जो है वो दोबारा जो नाजी वाला सिलसिला था उस किस्म के ख्यालात की हौसला अफजाई नहीं करेगा, बल्कि हौसला शिकनी करेगा। और इसीलिए जो पिछले हफ्ते या जो 10 दिन हो गए, जो एक मीटिंग हुई थी पोस्टरडाम के अंदर, जो बर्लिन के साथ मिलता हुआ बड़ा शहर है, वहां पे एक होटल उन्होंने पुराना किराए पे लेकर वहां ये इकट्ठे हुए थे, जिसमें ज्यादा तादाद जो थी वो एएफडी वालों की थी। लेकिन इसमें खतरे की बात यह है कि इसमें दूसरी पार्टियों के लोग भी मौजूद थे, सीडीयू के लोग भी मौजूद थे, जिन्होंने इस किस्म की डिसीजन की हैं कि भाई जर्मनी के अंदर गैर मुल्कों की तादाद जो है बहुत बढ़ गई है और मिलियंस के अंदर ये लोग अब आ रहे हैं और ये असालम का रास्ता यहाँ खुला हुआ है। तो इन सारों को किस तरह बाहर निकालना है, उसके स्टेप्स बनाए गए। अभी बात डिस्कशन के अंदर ही थी। और लेकिन ये कि हैमडीन्स को इस बात का पता था, उन्होंने भी कैमरे वैमरे लगा के उनकी कार्रवाई हुआ है या नोट की है। और जो कुछ वहां पे हुआ है अब वो पब्लिक आ गया, अखबारों के अंदर भी आ गया है और उसके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं और उसके खिलाफ काफी कुछ लिखा जा रहा है। सियासी पार्टियां भी इसके खिलाफ लिख रही हैं और आम आवाज भी उसके खिलाफ है कि ये जर्मन आइन के खिलाफ है इस किस्म की कार्रवाई करना, ये इस किस्म की सोच रखना या इस किस्म के मामलात को जो है वो हवा देना। तो इसलिए अभी तक तो बज़ाहिर तो ये नजर नहीं आता कि ये कामयाब होंगे, लेकिन बहरहाल ये एक सोच डेवलप हो रही है आहिस्ता आहिस्ता। और जो हम कॉमन देखते हैं वो तो ये देखते हैं कि भाई जो नया जर्मन है जो अब पैदा हुआ है यहाँ के इंटरनेशनल माहौल में पैदा हुआ है, वो तो मिल के रहना चाहता है। लेकिन हर सोसाइटी में कुछ ना कुछ परसेंटेज नेगेटिव इंतहा पसंदों की होती है, तो वो जर्मनी में भी है। और अब क्योंकि इन्होंने पार्टी अलग बना ली हुई है, तो वो पार्टी दिन ब दिन जो है जिसे कहना चाहिए उनके वोट भी बढ़ रहे हैं और उनकी सीटें भी असेंबलियों के अंदर बढ़ रही हैं। और जो रेगुलर पार्टियां थी, सीडीयू है, एसपीडी है, इनकी परसेंटेज जो है वो अब कम हो रही है नेशनल असेंबलीज के अंदर या सूबाई असेंबलियों के अंदर। तो इस लिहाज से गैर मुल्की जाहिर है कि अपने आप को गैर महफूज समझता है, इस सोच से खतरा फील करता है। लेकिन बहरहाल जर्मन कौम या जर्मन की जो अथॉरिटीज हैं वो भी इसके ऊपर अब गौर कर रही हैं और इसको सीरियसली ले रही हैं। तो देखें हम इसका आखिरी रिजल्ट क्या निकलता है, या इस बारे में
जर्मन पॉलिसी कोई नई ऐलान की जाती है, हम भी उसके मुंतज़िर हैं, आप भी इंतज़ार करें। खान साहब ये बताइए कि जर्मनी में गैर मुल्कियों की जितनी बड़ी तादाद है, इनको निकालना आपके ख्याल में कोई आसान काम है? ये देखें, ये पॉसिबल नहीं है। एक तो ये है कि जो बंदा नेशनलिटी ले लेता है जर्मन, उससे ऐसे नेशनलिटी छीननी नहीं जा सकती, सिवाय तो बहुत बड़ा क्रिमिनल किसी ने कोई काम करे तो उस पर होता है। लेकिन बस क्योंकि पिछले पीरियड्स के अंदर बहुत ज्यादा दुनिया के अंदर अनरेस्ट पैदा हुआ और लोग जॉब दर जॉब यहाँ हजार मिलियंस की तादाद में आए, पहले इराकी आए, फिर इस्लाम के लोग आए, फिर ये आपके एक जमाने में बोस्नियन आए थे बहुत ज्यादा, फिर ये ईस्टर्न ब्लॉक बहुत ज्यादा यहाँ पर आ गया था, पोलैंड शोलैंड के लोग जो थे, उनमें से तो अक्सरियत जो है वो वापस गई है, क्योंकि वहां पे खुद इंडस्ट्री वगैरह लगनी शुरू हो गई, जिन्होंने खुद बड़ी इंडस्ट्री लगाई वहां पे, तो ये लोग अपने घरों को वापस चले गए। वो अभी भी है, एक अच्छी तादाद में मौजूद है। अब ये है कि यूक्रेन की वार की वजह से इन पे बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ा, इन्होंने लोगों को लिया, तो अब तो हर कम्युनिटी जो है वो मिलियंस के अंदर यहाँ आ गई है, जिसकी वजह से रिएक्शन पैदा हुआ है। और मैं समझता हूँ कि वक्त के साथ जो है ये बात जो है दब जाएगी। खान साहब एक बड़ा अहम सवाल है कि गैर मुल्की जो जर्मन नेशनल है इस वक्त, वो भी तो अपना वोट जो है अपना वो किसी पार्टी को देते हैं, तो इससे कितना फर्क पड़ता है आपके ख्याल में जर्मनी में? देखें, जो मेरी फीलिंग है, मे भी मैं गलत बात कह रहा हूँ, कि जिस तादाद में गैर मुल्कियों को वोट डालना चाहिए उस तादाद में गैर मुल्की वोट डालते नहीं है। उस तादाद में इंतखाबात के अंदर इंटरेस्ट नहीं लेते। एक तो होता है ना इंतखाबात में खड़े होना, कैंडिडेट होना, पार्टियों में काम कर रहा, मैं उस तरह की बात नहीं कर रहा। जो एक बेसिक हर गैर मुल्की का जिसने जर्मन नेशनलिटी इख्तियार कर ली है, उसका ये फर्ज है कि वो इस कदर तो अपना जर्मन होने का सबूत दे कि जाके इंतखाबात में वोट डाले। और वो भी बहुत कम लोग हैं जो इंतखाबात में वोट डालते हैं, तो यहाँ का जो सिस्टम ऐसा है कि मुझे पता लग गया था कि यहाँ कितने परसेंट लोगों ने वो वोट डाले हैं जो दूसरे नस्ल से यहाँ शिफ्ट हुए हैं या दूसरी नेशनलिटियों से मतलब नेशनलिटी बदल के जर्मन बने हुए हैं। तो इस लिहाज से अभी तक बहुत कम लोग जो है वो डालते हैं, इसमें कसूर हमारा भी है गैर मुल्कियों का। अच्छा खान साहब, जर्मनों के गैर मुल्की जो लोग यहाँ पे रहते हैं, आपस के तल्लुकात को आप किस नजर से देखते हैं? जरा मुख्तसर जवाब दीजिएगा, टाइम कम है। मैं समझा नहीं आपकी बात। मैंने कहा जो गैर मुल्की जर्मनी में रहते हैं उनके जर्मन लोगों के साथ तल्लुकात किस तरह के हैं? देखें, जो एक नस्ल पहले की बात आप कर लें, जो पिछले 20-30 साल में यहाँ आए हैं या बड़ी उम्र जिनका सीनियर सिटीजन बन चुके हैं या 50 से ऊपर है, उनके राब्ते तो बहुत कम है। अलबत्ता जो नई नस्ल जो यहाँ पैदा हुई, यहाँ स्कूलों कॉलेजों में पढ़ी है और यही कंपनियों में काम कर रही है, उनके राब्ते ज्यादा है बजाय कि एक नस्ल पहले जो लोग आए थे। जैसे टर्किश आए थे, वो बिल्कुल अलग थलग रहे और अभी तक अलग थलग ही मैं तस्वर करता हूँ। इसी तरह जो हमारी लोकल कम्युनिटीज हैं वो आपस में ज्यादा मिलती हैं, अरबों में ज्यादा मिलते हैं, तुनिस में ज्यादा मिलते हैं, मराको के लोगों के साथ ज्यादा मिलते हैं। और एक जिसे कहते हैं ना मल्टी कल्चरल सोसाइटी के तौर पर रहने वाली बात जो है वो अभी तक माहौल नजर नहीं आता इसके साथ। खान साहब, यहाँ पे ये बताया जाता है कि जर्मनी में गैर मुल्कियों ने एक अहम किरदार अदा किया जर्मनी बनाने में, और आज भी गैर मुल्की जो है वो नौकरी भी जिस तरह यहाँ पे तलाश करते हैं, जिस तरह मेहनत से काम करते हैं, इनके बगैर जर्मन सिस्टम चल सकता है गैर मुल्कियों के बगैर? देखें, एक जमाने में तो जो सारी डेवलपमेंट हुई है उस वक्त इनको लोगों की जरूरत थी और इन्होंने लोगों को लिया और टर्किश मिलियंस की तादाद में आए। और आज भी जो कहते हैं 3-4 मिलियन टर्किश यहाँ रहता है, वो उसी जमाने के आए हुए लोग हैं, उन्हीं की आगे नस्लें हैं। लेकिन अब तो हर कम्युनिटी जो है वो मिलियंस में है और उनके बगैर इनका गुजारा नहीं चल सकता। बहुत सारी जॉब्स ऐसी हो गई हैं जिनको ऊपर जर्मन तवज्जो नहीं करता, ये उस तरफ देखता भी नहीं है। और वो हर सिस्टम को रन करने के लिए तो हर किस्म के काम जो है इंसान को करने पड़ते हैं और
جرمن جو ہے وہ زیادہ پیڈ جاب دیکھتے ہیں یا زیادہ جن میں ٹیکنیکل کام زیادہ ہو، کیونکہ جرمن زیادہ طور پر ٹیکنیکل کام میں زیادہ ان کا دماغ چلتا ہے. انڈسٹریل ملک ہے، میکینیکل ملک ہے، تو جو عام بغیر میکینیکل کام کے ہیں، ہاتھ کا لیبر جاب جو ہے وہ غیر ملکی ہی زیادہ کر رہا ہے ابھی تک. ہنڈا اربا جسے کہنا چاہیے، وہ ابھی تک غیر ملکی کر رہا ہے، اس کے بغیر تو سسٹم نہیں چلتا. اس لیے یہ خیال کہ غیر ملکوں کے بغیر یہ اپنے آپ کو رام کر لیں گے، ان کو بھی پتا ہے، سیاستدانوں کو بھی پتا ہے کہ یہ بات بنے گی نہیں اس طرح. پچھلے دنوں خاصا بھی ایک مجھے پتا چلا تھا، میں نے اس کی تصدیق بھی کی تھی کہ ایک پاکستانی فیملی ہے، یہ آپ کے فرینکفرٹ کے ایریے میں ہی ہیسن میں، ان کے گھر کو آگ لگا دی گئی تھی اور ابھی تک پتہ نہیں کیا اپڈیٹ ہے، وہ بھی پتا کریں. یہ بتائیے کہ جرمن جو ہے یہ اس حد تک پہنچ جاتے ہیں کہ لوگوں کے گھروں کو آگ بھی لگا دیتے ہیں؟ دیکھیں، انتہا پسند ہر جگہ ہوتے ہیں. ہم تو وہ ایک مذہبی ملک ہے، ہمارے ملک میں کیا ایسے واقعات نہیں ہوتے؟ جو سری لنکن بیچارے کے ساتھ ہوا، اس کی لاش کے ساتھ جو کچھ کیا ہم نے، تو اس کو لوگوں نے اپریشیٹ تو نہیں کیا، لیکن اس فیکٹری کے لوگوں نے وہ کیا، اس میں بھی سینکڑوں لوگ ملوث تھے اس کا کام کے اندر. اس لیے انتہا پسند تو ہر جگہ ہوتے ہیں. خاص ایک دو واقعات کو لے کے آپ کسی قوم کا فیصلہ تو نہیں کر سکتے، لیکن یہ بات صحیح ہے کہ جو جرمنی میں انتہا پسند ہے وہ پھر اونچے درجے کے انتہا پسند ہے، جو جسے کہنا چاہیے آگ لگانے والے یا غیر ملکوں کو دیکھ کے نفرت کا اظہار کرنے والے، ایسے لوگ بھی موجود ہیں جرمنی کے اندر. خان صاحب، ایک بڑا اہم سوال ہے، اگر یہ اے ایف ڈی آگے بڑھتی جاتی ہے تو جرمن قانون کے مطابق کوئی آئین میں تبدیلی یہاں بھی ہوتی ہے، یا کتنے فیصد پارلیمنٹ کے لوگ جو ہے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہاں کی جو ہے نا آئینی عدالت، جی، جس میں 17 جج ہوتے ہیں، وہ ان لوگوں کو بڑا جکڑ کے رکھتے ہیں. ایسے معاملات میں ان سیاستدانوں کے اوپر وہ ایک قسم کا نگران ہے. اور ابھی تک کا ماحول تو یہی ہے کہ جو بات وہ کہہ دیں اس کو بغیر کسی سوچنا کے قبول کر لیا جاتا ہے. اس پہ نہ تو رائے زنی کی جاتی ہے، نہ اس کے خلاف بولا جاتا ہے. جو وہ رائے دے دیں وہ اس کو قبول کر لیتے ہیں. جرمن کا ابھی تک کا سیاسی سسٹم یہی ہے، اور وہ بڑی نگاہ رکھتے ہیں کہ جو جرمن کا آئین ہے، جو جرمن کا بیسک لا ہے، گراؤنڈ ریسٹ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کی خلاف ورزی نہ ہو. اس لحاظ سے تو ابھی میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایسا وقت آ گیا کہ جرمن پارلیمنٹ کے قانون کو یا آئین کو بدلنے کی بات کی جائے گی. آنے والے وقت میں 15-20 سال کے بعد کیا ہوگا یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ہے کہ ابھی تو ایسے حالات نہیں ہیں کہ گراؤنڈ جسٹ بدل دی جائے گی، ہم نے کہا اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے. ہاں سر، یہ بتائیے جو غیر ملکی یہاں پہ رہتے ہیں ان کی نئی نسل کوئی ترقی کر رہی ہے، کوئی ایسے بزنس کر رہی ہے، یا ایسے کوئی ان کو موقع مل رہے ہیں کہ وہ جو پہلی نسل آئی تھی اس کی نسبت بہتر؟ جو فگر آتی رہتی اخبارات کے اندر یا تجزیے پر شائع ہوتے رہتے ہیں، اس میں تو یہی بتا رہے ہیں کہ بھائی جو غیر ملکی ہیں، جو یہاں کے غیر ملکی نسل سے تعلق رکھنے والے بچے ہیں، وہ ان کی تعداد یونیورسٹیوں میں جرمنوں سے زیادہ ہے. زیادہ لوگ یونیورسٹی جا رہے ہیں جو غیر ملکی بچے ہیں. اس لحاظ سے تو ایک خوشگوار بات ہے کہ بھائی پرسنٹیج جو ہے وہ زیادہ جا رہی ہے یونیورسٹیوں کے اندر. ظاہر ہے کہ علم بھی حاصل کریں گے، ڈگریاں بھی ہلیں گے، تو پھر جرمنی کی ایڈمنسٹریشن کو رن بھی کرنے میں انہیں کا عمل دخل زیادہ ہوگا. ہاں صاحب، جرمن خود تو کم بچے پیدا کرتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ غیر ملکیوں کے بچے زیادہ ہوتے ہیں. یہ تو ایک مطلب اوپن سی بات ہے کہ جب جرمن شادی نہیں کریں گے تو غیر ملکوں ان کے بچے کم ہو گئے، غیر ملکوں کے بچے جو ہیں وہ زیادہ پیدا ہو رہے ہیں. اب یہ تو غیر ملکوں کی بات ہے نا، کہ اگر ایک طرف ایک ماحول بن رہا ہے، اے ایف ڈی جیسی پارٹیاں جو ہیں وہ دن بدن اسٹرانگ ہو رہی ہیں، تو اس کا جواب تو یہی ہے کہ جو غیر ملکی یہاں موجود ہیں وہ اپنے بچوں کو تعلیم پر زیادہ توجہ دیں، تاکہ یونیورسٹیوں میں زیادہ ڈگریاں لے کے ہر شعبہ زندگی کے اندر غیر ملکی قبضہ کرتے چلے جائیں ایسا اپنی پرسنٹیج کے لحاظ سے. تو ظاہر ہے کہ ان کی سوچ جو ہے وہ ناکام ہو جائے گی اے ایف ڈی والوں کی. خان صاحب، جو سیاسی آرگنائز نہیں ہے غیر ملکی ابھی تک، یہ کوئی ایسی
جیسے کہنا چاہیے ایک اجتماعی نقطۂ نظر رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ اس والے میں ابھی تک ہم غیر ملکی کامیاب نہیں ہوئے. اس لیے اس سوچ کو بھی جو ہے وہ لے کے آگے بڑھنا چاہیے اور نئی نسل ہی آگے نئی سوچ لے کے بڑھ سکتی ہے. خان صاحب جس طرح انگلینڈ میں غیر ملکی سیاست میں حصہ لیتے ہیں، جرمنی میں بہت کم تعداد ہے میرا، کیونکہ کچھ لوگوں سے رابطہ رہتا ہے جو پارلیمنٹ تک میرا خیال بہت کم لوگ پہنچتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ بھئی جو نسل پہلے آئی تھی آنے والے ان کو تو اپنے حالات سے فرصت نہیں تھی. ہر بندہ جو تھا وہ اپنے سے علاوہ اپنے آپ کو یہاں سیٹ کرنے کے علاوہ کچھ پیچھے اپنے پورے خاندان کو جو ہے وہ بوجھ اٹھا رہا تھا اور اس میں اس طرف ان لوگوں کا دھیان ہی نہیں گیا. البتہ یہ ہے کہ اب جو لوگ بچے جوان ہوئے ہیں یا آ رہے ہیں، اب ہمیں نظر آتا ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو وہاں پر ایسے بورڈوں کے اوپر تصاویر جو ہم دیکھتے ہیں ان میں کافی تعداد میں غیر ملکی ہوتے ہیں. ایک زمانہ تھا، یہ کل کی بات ہے، کوئی پرانی بات نہیں ہے، کہ جو بون تک جو نیشنل اسمبلی تھی اس کے اندر غیر ملکی کوئی بھی نہیں تھا. اب یہ ایک نیشنل اسمبلی کے اندر بھی غیر ملکی موجود ہے. تو آہستہ آہستہ لوگ بڑھ رہے ہیں اور اگر زیادہ سیاست میں حصہ لیں گے تو پھر یقیناً زیادہ لوگ ممبران اسمبلی آنے شروع ہو جائیں گے. اب تو صوبائی اسمبلیوں کے اندر اور جو سٹی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ کافی پاکستانی موجود ہیں. جی. اب حیدرآباد کی سٹی پارلیمنٹ ہے اس کے اندر وسیم بٹ صاحب جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، وہ کسی سیاسی پارٹی کی طرف سے نامنیٹ نہیں ہے. انہوں نے آزاد رہ کے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروایا سوسائٹی کے اندر اور الیکشن جیتا ہے انہوں نے اور ممبر ہے. اس طرح مائز کے اندر بھی ایک خاتون جو ہے وہ ممبر اسمبلی ہے. تو آہستہ آہستہ لوگ آ رہے ہیں. اب بہت سارے ایسے بھی ہیں جن کو ہم نہیں جانتے لیکن ناموں سے پتہ لگتا رہتا ہے کہ یہ غیر ملکی بیک گراؤنڈ کے لوگ. بہت شکریہ خان صاحب کا. ناظرین، یہاں بھی ہیمبرگ میں بھی ملک گلفام صاحب ہیں، ان کے ساتھ بھی ہم نے کئی پروگرام کیے اور یہ میں بتا دوں جو خان صاحب نے بات کی ہے کہ غیر ملکیوں کو جب بھی الیکشن ہو بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے اور جرمنوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے چاہیے. اگر آپ جرمنی میں رہ رہے ہیں، اپنے ہمسائے ہیں آپ کے، وہ اگر جرمن ہے تو ان کے ساتھ بھی ایسا تعلق ہو کہ وہ خوش رہیں. یہ نہ ہو کہ وہ آپ سے تنگ آ کے مکان چھوڑ کے کہیں اور چلے جائیں. اگر آپ کے تعلقات یہاں پہ اچھے ہیں تو میرا خیال ہے کہ سب کچھ تبدیل ہو سکتا ہے، سب کچھ چینج ہو سکتا ہے اور جس طرح کی آوازیں غیر ملکیوں کے خلاف اٹھ رہی ہیں ان کی پھر کوئی اہمیت نہیں رہتی. اچھے کام کریں، کرائم سے دور رہیں، کسی کو تکلیف نہ دیں. آپ کو جرمنی نے دعوت دی یا آپ یہاں پہ آئے، آپ رہے، تو اگر کسی کے گھر میں آپ آئیں تو اس کی عزت کریں، احترام کریں، قوانین کا احترام کریں. اور پھر میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی پارٹی جو بیانات دیتی ہے ان کا منہ جرمن خود بخود بند کر دیتی ہے. سب سے بڑا یہی ہے کہ سب سے محبت سے پیش آئیں، پیار سے پیش آئیں. یہ میرا ایک آخری میسیج تھا آپ کو اس پروگرام کے حساب سے. ہمارے پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پر، فیس بک پر، ٹک ٹاک پر، انسٹاگرام پر بھی دیکھ رہے ہیں. ہمیں فالو کیجئے، سبسکرائب کیجئے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.